बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के पाक नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला है। अस्सलाम वालेकुम बहनों, भाइयों, दोस्तों और बुजुर्गों। आज की इस इस्लामी मालूमाती वीडियो में हम इस्लामी स्कॉलर अरबी बाबा तकी के स्वाने हयात और इनके मकबरे की तारीख के हवाले से बयान कर रहे हैं। अरबाती बाबा तिके एक काबिल एहतराम इस्लामी स्कॉलर और सूफी उस्ताद 15वीं सदी के आखिर में अल्बानिया के इलाके में पैदा हुए, जो बल्कान में वाक़या है। इनकी पैदाइश की सही तारीख गैर यकीनी है, लेकिन ख्याल किया जाता है कि इसकी जिंदगी 15वीं सदी के आखिर से 16वीं सदी के अव्वल तक फैली हुई थी। इस दूर के पूरे खित्ते में अहम समाजी, सियासी और मजहबी तब्दीलियों ने निशानजद किया है। खास तौर पर सुल्तनत उस्मानी के तोसी और बल्कान में इस्लाम के फैलाव के तनाज़र में इस माहौल में परवान चढ़ने वाले अरबी बाबा सकाफती और मजहबी रवायत की एक भरपूर मुतासर करते हैं। वो इनकी रूहानी और फिक्री मशागिल को तशकील देती है। छोटी उम्र से ही अरबी बाबा ने इल्म के लिए एक नाकाबिले तस्खीर, तजस्सुस और गहरा रूहानी रुझान जाहिर किया। एक मुस्लिम अक्सरियत इलाके में इनकी इब्तदाई जिंदगी ने इन्हें इस्लामी तालीमात के मुख्तलिफ पहलुओं से रोशनास कराया, जिनमें फिका, अल-हयात और तसव्वुफ शामिल है। इनका खानदानी पस मंजर अगरचे मामूली था, लेकिन इस्लामी रवायत से जुड़ा हुआ था, जिसने इनमें इल्मी काविशों के लिए गहरा एहतराम पैदा किया। अरबी बाबा के इब्तदाई साल ऐसे माहौल में गुजरे जिसने इल्म की जस्तजू को फरोग दिया, और वो अपनी जहानत, आजिज़ी और तकवा के लिए मशहूर हुए। अरबी बाबा का तालीमी सफर मुकामी तौर पर शुरू हुआ, जहां उन्होंने इस्लाम की बुनियादी मतन का मुताला करने के लिए मदारस में दाखिला लिया। उनके इब्तदाई उस्ताद से इसकी सहूलियत को पहचाना और इसकी हौसला अफजाई की कि वो इस्लाम की रूहानी और फिक्री रवायत को मजीद गहराई में ले जाए। उन्होंने इस्लामी फिका और फलसफा के साथ साथ कुरान और हदीस को मजबूत समझ पैदा किया। इल्म के इसके प्यास ने इसे इस्तांबुल और सुल्तनत उस्मानिया के अंदर दीगर काबिल जिक्र शहरों समेत मुख्तलिफ इस्लामी मराकज़ का सफर करने पर मजबूर किया, जहां उन्होंने मुमताज उलमा और सूफी उस्ताद से रहनुमाई हासिल की। अपने सफर के दौरान अरबी बाबा का सामना सूफी रवायत के बाअसर शख्सियत से हुआ, जिन्होंने इनकी रूहानी नशोनुमा को नुमाया तौर पर मुतासर किया। वो खासतौर पर कादरी और नक्शबंदी अहकामात की तालीमात से मुतवज्जो हुए, जो बातनी तहतीर, अकीदत और खुदा की मोहब्बत पर जोर देने के लिए जाने जाते हैं। ये तालीमात इसके दिल की गहराइयों से गूंज उठी और उन्होंने सूफी तरीकों को अपनी रूहानी जिंदगी में जम करना शुरू किया। उनकी तालीम की खसूसियात न सिर्फ रस्मी मुताला बल्कि तजर्बाती सीखने से भी थी, जो सूफी राह के साथी मुतलाशियों के साथ इनकी तामुल के जरिए बनती थी। अरबी बाबा तिके मस्तो सूफ में एक नुमाया खिदमत और एक रूहानी रहनुमा के तौर पर अपने किरदार के लिए मशहूर है। उनकी तालीमात ने अंदरूनी तालीमात, अकीदत और खुदा के लिए मोहब्बत के आबियारी की अहमियत पर जोर दिया। उनका मानना था कि हकीकी रूहानियत महज रस्मी तरीकों से बालातर है और इसकी जड़ें दिल की खलूस और पाकीज़गी में पवस्त हैं। यह तफहीम की एक तालीमात में एक मरकजी मौजू बन गया, जिसने बहुत से पैरोकारों को अपनी तरफ मुतवज्जो किया, जिन्होंने अल्लाही के साथ अपने तल्लुक़ को गहरा करने की कोशिश की। एक सूफी उस्ताद के तौर पर अरबी बाबा अपनी हिकमत, शफकत और जिंदगी के तमाम शोबों से तल्लुक़ रखने की सलाहियत के लिए मशहूर हुए। उन्होंने इलाके में एक सूफी लाज के बुनियाद रखी, जो रूहानी तालीम और इज्तिमाई इबादत का मरकज बन गया। इसने मतलाशियों के लिए एक बड़ा गाह के तौर पर काम किया, जो सूफी रास्ते मुराकबा के तरीकों और रूहानी तरक्की को फरोग देने वाले रसूमात पर रहनुमाई पेश करता है। उनकी तालीमात ने पैरोकारों के दरमियान बरादरी, भाईचारे और बामी ताउन की अहमियत पर जोर दिया,
جس سے تعلق اور مشترکہ مقصد کا احساس پیدا ہوا۔ ارباتی بابا کی میراث نے ان کی زندگیوں سے ایک آگے بڑھی، کیونکہ وہ بلقان میں تصوف کے پھلوں میں ایک اہم شخصیت بن گئے تھے۔ ان کی تعلیمات کو ان کے شاگردوں نے ریکارڈ کیا اور پھیلایا، اس بات کو یقینی بناتے ہوئے کہ ان کی بصیرت اور طرز عمل دونوں نسلوں کے متاثر کرتے ہیں۔ انہوں نے جن رسولوں کی وکالت کی، محبت، ہمدردی اور عقیدت، وہ خطے میں صوفی روایت کی بنیاد بن گئے۔ اندرونی تبدیلی، ذاتی تجربے کی اہمیت پر ان کا زور بہت سو کو ساتھ گونجتا رہا، جس کی وجہ سے ایک متحرک صوفی برادری قائم ہوئی جو ان کی تعلیمات کی قدر کرتی تھی۔ ارباتی بابا 16ویں صدی کے اوائل میں انتقال کر گئے۔ ان کا موت کی صحیح تاریخ غیر یقینی ہے۔ ان کا انتقال بلقان میں تصوف کی تاریخ میں ایک اہم لمحہ ہے، کیونکہ انہوں نے اپنے پیچھے ایک ایسا ورثہ چھوڑا ہے جو لاتعداد متلاشیوں کو متاثر کرتا ہے۔ ان کی موت اور تکے میں ہوئی جو اس نے قائم کی تھی، اس کے ارد گرد اس کے عقیدت مند پیروکار تھے جنہوں نے اپنے پیارے آقا کو کھونے پر ماتم کیا۔ ان کی وفات کے بعد ان کے اعزاز میں ایک مزار تعمیر کیا گیا جو البانیہ کے علاقہ ٹٹوا کے قریب واقع ہے۔ یہ مزار صوفیوں اور روحانی سکون کی متلاشی افراد کے لیے ایک اہم زیارت بن گیا ہے۔ یہ یادگار جگہ کے طور پر کام کرتا ہے جہاں زائرین اپنی تعظیم دینے اور اربانی بابا کی روح سے برکت حاصل کرتے ہیں۔ مزار ان کی تعلیمات اور شاعری کے نوشہ جات سے مزین ہے جو ان کی حکمت اور روحانی بصیرت کی عکاسی کرتا ہے۔ اربانی بابا کے مزار کی تعمیر ان کے پیروکاروں نے شروع کی تھی، جنہوں نے ان کی یاد اور تعلیمات کو برقرار رکھنے کی کوشش کی۔ صدیوں کے دوران مزار کی تزئین اور آرائش اور بحالی ہوئی تھی، جو خطے کی ارتقاء پذیر فن تعمیر انداز کے مطابق ہے۔ ان تبدیلیوں کے باوجود اربی بابا کی تعلیمات کا نچوڑ اس جگہ کے لیے مرکزی حیثیت رکھتا ہے، جو اس کے روحانی متلاشیوں اور زائرین کے لیے ایک قابل احترام مقام بنتا ہے۔ اربی بابا کو نہ صرف ان کی روحانی خدمات کے لیے بلکہ متنوع اور اکثر ہنگامہ خیز خطے میں ثقافتی آہنگی کے فروغ دینے میں ان کے کردار کے لیے بھی سراہا جاتا ہے۔ ان کی تعلیمات نسلی اور مذہبی حدود سے بالاتر ہے، محبت، ہمدردی اور افہام و تفہیم کی آفاقی اقتدار پر زور دیتی ہے۔ اس نقطہ نظر نے ان کے پیروکاروں کے درمیان اتحاد کے احساس کو فروغ دیا۔ قطع نظر ان کے پس منظر سے، اس کی وراثت نے البانی ثقافت کی بھرپور مدد کی اور اس میں حصہ ڈالا۔ جہاں ان کی تعلیمات اور تصوف کے روایت کو جب منایا جاتا ہے، اس کے مزار پر ہونے والے تہوار اور اجتماعات مختلف پس منظر میں تعلق رکھنے والے افراد کو اپنی طرف متوجہ کرتے ہیں، جو آج کی دنیا میں اس کے پیغام کی پائیداری مطابقت کو اجاگر کرتے ہیں۔ اربی بابا کی زندگی اور تعلیمات صوفی روایت اور اسلامی اسکالرشپ کے اندر ایک گہری میراث کی نمائندگی کرتی ہے۔ روحانیت، کمیونٹی کی تعمیر اور ثقافتی ہم آہنگی میں ان کی شراکت نے بلقان پر انمٹ نشان چھوڑے ہیں۔ انہوں نے ان کے لیے مزار وقف اس کی لازوال اثر و رسوخ کے ثبوت کے طور پر کھڑا ہے، جو سچائی اور روحانی حکمت کے تلاشیوں کو اپنی طرف متوجہ کرتا ہے۔ محبت، عقیدت اور باطنی تبدیلی پر اربانی بابا کا زور ان لوگوں کے ساتھ گونجتا رہتا ہے جو روحانی زندگی کی پیچیدگیوں کو تلاش کرنے کے لیے کوشش کرتے رہتے ہیں، اور ان کی تعلیمات کو آج بھی اتنی ہی متعلقہ بناتے ہیں جیسا کہ وہ ان کی زندگی کے دوران تھے۔ ان کی میراث ہمدردی کی طاقت اور روحانی روشن خیالی کے راستے پر باطن کی پرورش کی اہمیت کی یاد دہانی کے طور پر کام کرتی ہے۔ تو دوستو، اس کے ساتھ ہی ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں، اور انشاءاللہ تعالیٰ کل اسی وقت ہم حاضر ہوں گے نئی ویڈیو کے ساتھ، جس میں ہم عطا حسین فانی چشتی کی سوانح عمری اور ان کے دربار کے بارے میں انشاءاللہ تعالیٰ کل اسی وقت بیان کریں گے۔ کل تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ۔